अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, आज मैं बात करना चाहूँगा कि लड़का और लड़की की शादी की उम्र क्या होनी चाहिए? मतलब किस एज में लड़का और लड़की जो है इनको पेरेंट्स को इनकी शादी करनी चाहिए। देखिए, एज तो हमारी शरई लिहाज से अगर देखा जाए तो इस्लाम में ये हुक्म दिया गया कि जैसे ही बालिग हो तो शादी कर देनी चाहिए, और जो है कानून के मुताबिक भी कम से कम 18 साल उम्र हो तो आप शादी करें। तो लेकिन आजकल का जो दौर चल रहा है, जो माहौल चल रहा है, ये चीज़ें लड़का लड़की की उम्र जैसी बालिग हो तो शादी कर देनी चाहिए, ये उस घर में ये चीज़ आप कर सकते हैं, वहाँ पर ये बच्चों की शादी इस तरह कर सकते हैं कि जिस जहाँ का माहौल ऐसा हो कि उन्होंने बच्चों की तरबियत, बच्चों का ब्रॉटअप ऐसे माहौल में हुआ हो, या बच्चों की ग्रोमिंग उन्होंने ऐसे की हो कि वो मैच्योर हो कम उम्र में भी। ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लड़के लड़कियां ऐसे हैं जो वैसे तो जवान हो जाते हैं, ठीक है, शादी के काबिल हो जाते हैं, आपके अंदर जिस्म में इतनी एनर्जी होती है कि लड़की माँ बन सकती है, लड़का लड़की को प्रेग्नेंट कर सकता है, हम बिस्तरी कर सकते हैं, लेकिन वो जहनी तौर पर मैच्योर नहीं होते कि शादी प्रॉपरली एक जिम्मेदारी है। शादी जो है एक सारी जिंदगी साथ निभाने का एक मामला होता है। वो ये नहीं है कि आज आपने शादी की और कल छोड़ दिया, क्योंकि जब आप शादी करने जाते हैं तो दो खानदान आपस में मिलते हैं, सब लोग इकट्ठे होते हैं, एक फैमिली दूसरी फैमिली के घर बात करने जाती है, रिश्ता मांगा जाता है, वहां पर से आपको अप्रूवल मिलती है, रजामंदगी होती है, वहां से फिर आप शादी के फिर वो मंगनी होती है, फिर उसके बाद ये रसूमात लोगों ने रखी हुई हैं 3-3 4-4 दिन चलती हैं, फिर उस पर निकाह होती है, और फिर लड़का बारात लेके जाता है, फिर वहां से रुखसती होती है, फिर उसके बाद भी लोगों ने 1-2 दिन की रस्म रखी हुई होती है कि फलानी रस्म है फलानी, मतलब 4-5 दिन तक शादी चलती है। उसमें सारे खानदान के लोग आते हैं, सब लोग आके खाने खाते हैं, नए कपड़े पहने होते हैं, ढोल ढमक्का होता है, इतना इन्वेस्ट किया रहता है, टाइम पैसा एनर्जी। तो उसके बाद जाकर के कुछ दिन बाद तलाक हो जाए या 6 माह बाद तलाक हो जाए तो ये चीज समझ नहीं आती। ये काम तब होते हैं जब एक इंसान जहनी तौर पर मैच्योर हो। ये अपने जहन में लोगों को रखना चाहिए कि क्या हमारे बच्चे जहनी तौर पर मैच्योर हैं, उनको इस बात की समझ है कि जो ये करने जा रहे हैं, क्योंकि शादी प्रॉपरली मुकम्मल तौर पर एक जिम्मेदारी है। क्योंकि लड़की जो होती है, लड़की ने शादी के बाद माँ बनना होता है, बच्चे पालने होते हैं और बच्चों की केयर करनी होती है। आप जो मर्जी कहें कि आप जितनी मर्जी लिबरल हैं, आप जितनी मर्जी पढ़ी लिखी हैं या अनपढ़ हैं, या आप कोई प्राइवेट सेक्टर में जॉब कर रही हैं, किसी कॉर्पोरेट सेक्टर में, या गवर्नमेंट ऑफिसर है, कोई ब्यूरोक्रेट है, कुछ भी है, औरत ने माँ बनना होता है शादी के बाद। हर एक को बच्चा होना होता है औरत को, तो वो बच्चों की तरबियत एक माँ ही कर सकती है, आपका कोई बच्चा नहीं पालता। तो लड़की को ज़हनी तौर पर इस लिहाज से मैच्योर होना चाहिए कि मेरी शादी होगी, चाहे मैं घरेलू खातून हूँ, हाउस वाइफ बनती हूँ, या मैं कोई नौकरी पेशा हूँ, या मैं कोई कारोबार कर रही हूँ, मैंने अपने बच्चों को पालना है। आप घर में मेड भी रख लेती हैं, वो भी आपकी मेड को बच्चे भी वो मेड भी आपके बच्चों को उस तरह नहीं पाल सकती जो इमोशनली बच्चे माँ से अटैच होते हैं और माँ बच्चों से होती है। वो केयर बच्चों की माँ ही कर सकती। आपको एक मिसाल दूंगा, आप किसी भी स्कूल में जाएं जहां पर प्राइमरी के बच्चों को पढ़ाया जाता है, वहां पर हमेशा आप देखेंगे सिर्फ ये प्राइमरी के बच्चों के लिए होता है, वहां पर फीमेल टीचर को रखा जाता है स्कूल में, पूरी दुनिया में। उसके पीछे क्या वजह होती है कि बच्चों को एक उनमें अपनी माँ नजर आती है, फील आती है कि हमारी टीचर नहीं है, हमारी माँ है। तो वो अगर उसकी जगह किसी मर्द को रखा जाए तो वो बच्चे नहीं पढ़ा सकता, क्योंकि ना तो मर्द में इतनी कैपेसिटी होती है बच्चों का शोर बर्दाश्त करने की, बच्चों को रोना, उनको चुप करवाने की सलाहियत उनमें होती है, ना वो बच्चों का शोर बर्दाश्त कर सकते हैं, ना बच्चों को माँ की तरह ट्रीट कर सकते हैं। वो माँ ही उनको हैंडल कर सकती है, क्योंकि उसने पैदा किया होता है। ये औरत का फितरी अमल है, अल्लाह ताला ने ये सलाहियत औरत में ही रखी हुई, तो बच्चे माँ ही पालती है। तो ये ध्यान में रखे। और एक बंदे को अगर आप कहेंगे ना जाकर 500 बंदों की किसी फैक्ट्री में टीम चलानी है, वो टीम चला लेगा लेकिन 2 बच्चे नहीं पाल सकता, वो माँ ही केयर कर सकती है। तो लड़की को ये बात अपने ध्यान में रखनी चाहिए कि जब मैं शादी करती हूँ, शादी करने के बाद मैंने एक नई फैमिली को फेस करना है। वहां पर मेरे सास ससुर भी हो सकते हैं, वहां पर मेरी नंदे भी हो सकती हैं, बाकी लोग भी हो सकते हैं, वो भी उनके साथ जिंदगी गुजारनी है। फिर मेरा अगर वो ना भी हो, मेरा हस्बैंड अगर वो कभी खुश होता है तो वो कभी मुझसे नाराज भी हो सकता है, वो मुझसे खफा भी हो सकता है, मुझसे झगड़ा भी कर सकता है। मैंने हर चीज को साथ लेकर के चलना है। और इस चीज के लिए माँ बाप को चाहिए अपनी बेटी को मेंटली प्रिपेयर करें कि ये सारे मामला आपने देखने होते हैं, क्योंकि जिंदगी है, कल को माँ बाप नहीं होते। तो वो अगर लड़की इन चीजों पे नहीं चल सकती तो उसकी शादी मत करें, ठीक है। अगर वो मैच्योर नहीं है तो उसको ये स्टेप नहीं लेना चाहिए। आपका मैच्योर होना जहनी तौर पर जरूरी है एज कम्पेयर टू आपको फिजिकली आप फिट हो कि जी हाँ जी मैं बच्चा पैदा कर सकती हूँ, जी मैं बालिग हो चुकी हूँ। अच्छा जी, अब बात आ जाएगी मर्द के ऊपर। मर्द जो है उसका औरत से जहनी तौर पर मैच्योर होना ज्यादा जरूरी है, क्योंकि औरत पे जिस तरह एक सबसे बड़ी जिम्मेदारी औरत पे जो होती है ना बच्चा पालने की, ठीक है, क्योंकि वो माँ बनती है, पूरे प्रोसेस से गुजरती है, बच्चा अंदर बनता है, फिर वो 8-9 महीने बाद बच्चा पैदा करती है, वो एक अलग मैटर है। उसके बाद असल मामला तब शुरू होता है जब बच्चे पैदा होने के बाद तरबियत होती है। ये औरत का सबसे बड़ा मेन काम होता है बच्चों को पालना शादी के बाद, चाहे वो जो मर्जी है। इसी तरह मर्द के ऊपर जिम्मेदारी क्या होती है, अपने बीवी बच्चों का, पूरी फैमिली का खर्चा अफोर्ड करने की सलाहियत। अगर वो बंदा जहनी तौर पर मैच्योर नहीं है, वो इन चीजों को सीरियस नहीं लेता, वो इन चीजों को समझने की सलाहियत नहीं रखता, या जो माँ बाप ये समझते हैं कि हमारा बेटा बिगड़ा हुआ है जी तो इसकी शादी कर देंगे तो ये कल को ठीक हो जाएगा, बेगम आके ठीक कर लेगी, तो बेगम साहब ने ठेका नहीं लिया हुआ कि आपके बेटे को आके ठीक करे, वो बेटा ही आपका गलत है। पहले तो
وہ آپ کو ذلیل کر رہا تھا تو شادی کے بعد وہ کسی کی بیٹی کو بھی ذلیل کرے گا, اور بچے اگر پیدا کر دیے اس نے تو اس بچوں کی زندگی بھی تباہ ہوگی. کیوں؟ چونکہ جو بندہ اپنے بیوی بچوں کو پالنے کی صلاحیت نہیں رکھتا وہ ایک رسپانسبل بندہ نہیں ہے, وہ کبھی بھی ایک اچھا کاروبار نہیں کر سکتا, وہ کبھی بھی کسی اچھی کمپنی میں اچھی نوکری نہیں کر سکتا, اچھی پوزیشن پہ نہیں پہنچ سکتا. وہی بندہ پہنچ سکتا ہے جو اپنی فیملی میں ایک رسپانسبل بندہ ہوتا ہے. مرد کی ذمہ داری ہوتی ہے بیوی کا خرچہ اٹھانا, مرد کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ بچوں کا سارا خرچہ اٹھانا, ان کا بیمار ہوتے ہیں بچے, جو بھی معاملہ ہے وہ مرد کو ہی دیکھنا پڑتا ہے. اگر اس کو کوئی ایسی وائف مل جاتی ہے کہ جو بیگم اس کی نوکری کرتی ہے یا کاروبار کرتی ہے, اس کا سورس آف انکم اچھا ہے, تو ویل اینڈ گڈ, اچھی بات ہے. اگر وہ نہیں کرتی, بندہ اپنی بیوی کو کبھی بھی نہیں کہہ سکتا کہ بھائی آپ جا کر پیسے کما کر کے لاؤ اور میں گھر بیٹھوں, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ آج کل جو لڑکیوں نے باتیں شروع کی ہوئی ہے نا کہ میں اپنی نوکری کرتی ہوں, میں انڈیپینڈنٹ ہوں, میں یہ کرتی ہوں, یہ عادت ایسے مردوں کو عورتوں نے ہی ڈالی ہے, یہ نوکریاں کر یہ باتیں کر کے نا. تو مرد دیکھتے ہیں آج کل لڑکیاں جاب کر رہی ہیں, میں کیوں ذمہ داری لوں؟ تو ایسا بندہ جو اچھی جاب نہیں کرتا, اچھی نوکری نہیں کرتا, وہ ایک الگ میٹر ہے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے بندے کو سیٹ ہونے میں ٹائم لگتا ہے, لیکن اگر وہ بندہ ذہنی طور پر میچور نہیں ہے اور وہ بندہ رسپانسبل نہیں ہے تو اس کے اپنے پیرنٹس کو چاہیے کہ اس کی شادی نہ کریں, کسی کی بیٹی کی زندگی تباہ مت کریں. کیونکہ اکثر والدین یہ ہوتے ہیں کہ جی ہماری پراپرٹی ہے, ہمیں رینٹ آ رہا ہے, ہمارے بچے کو اتنے پیسے ہم دے سکتے ہیں, افورڈ کر سکتے ہیں. نہیں, وہ خود کیوں نہیں کماتا؟ اس کو خود کمانا چاہیے, کیونکہ وہ بندہ جو آسانی سے چیز ملتی ہے نا اس کی وہ ویلیو نہیں رکھتا. اب اس کے گھر والے اگر شادی کر دیں گے, بیوی آ جائے گی, وہ بچے پیدا کر دے گی, تو وہ بندے کا تھوڑے دن بعد دل بھر جاتا ہے. جو بندہ ایفرٹ کر کے کام کرتا ہے نا, جو اس کو بڑی مشکل سے چیز ملی ہوتی ہے, وہ اس چیز کی قدر جانتا ہے. تو ایسے لڑکے یا ایسی لڑکیاں جو ذہنی طور پہ میچور نہیں ہیں, ان کی شادی غلطی سے بھی مت کریں, مت اپنے بچوں کی زندگی تباہ کریں. ہمیں بہت سارے لوگ اپروچ کرتے ہیں کہ جو کہتے ہیں نہیں ہماری پراپرٹی آتی ہے, ہمیں رینٹ آتا ہے, ہماری زمینیں, ہم نے زمینیں ٹھیکے پہ دی ہوئی ہیں, یہ ہے تو وہ فلانا ہے, اور ان کی 2 بار طلاق ہوئی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ کیونکہ ہم پیسے والے ہیں ہمیں کوئی بھی اپنی بیٹی کا رشتہ دے دے گا. یہ کوئی ایک انتہائی غیر ذمہ دار ماں باپ ہیں, اور ان کی اولاد بھی آگے سے انتہائی غیر ذمہ دار ہوتی ہے. ان کو رسپانسبل بننا سکھائیں. ہر چیز میں پیسہ نہیں ہوتا, انسان کی رسپانسبلٹی نام کی بھی ایک چیز ہوتی ہے کہ جو انسان خود سے کرتا ہے. اور ایک بات لڑکی کے بارے میں اور کرنا چاہوں گا کہ بعض لڑکیاں بہت سمجھدار ہوتی ہیں, ان کو ہر چیز کی سمجھ ہوتی ہے, لیکن وہ شادی کے بعد نا ضد پہ آ جاتی ہیں. وہ دیکھتی ہیں کہ میری ساس کام نہیں کرتی, میری نند کام نہیں کرتی, میرے خامد کی جو باقی کزن, اگر کسی ایسی فیملی میں شادی ہو رہی ہے جو گھر بڑا ہوئی ہو, تو ان کو دیکھ کے نا وہ کہتی ہے میں نے کوئی کام نہیں کرنا, جو ہاؤس وائف ہے, ٹھیک ہے, میں نے کام نہیں کرنا. تو وہ اپنے لیے خود مصیبت پیدا کر رہی ہوتی ہے. اس کو چاہیے کہ بھائی آپ اپنے ہسبینڈ کو دیکھیں, آپ نے اپنے ہسبینڈ کو نہیں چھوڑنا, اس سے دوستی لگا کے رکھنی ہے. اگر اس کے ساس سسر اچھے ہیں تو ان کی رسپیکٹ کریں. اگر وہ آپ کو کبھی ڈانٹ بھی دیتے ہیں تو وہ برداشت کر لیں, بجائے اس کے اگر تو وہ آپ سے بہت زیادہ زیادتی کر رہے ہیں نا, یا پھر آپ کا خامد بندہ ٹھیک نہیں, پھر تو آپ کا الگ ہونا فوری طور پہ بنتا ہے, اس کے ساتھ رہنا نہیں بنتا. لیکن خامد آپ کا ٹھیک ہے, کیونکہ پاکستان کا معاشرہ اس طرح کا, یہاں پر لوگ پنگے لیتے ہیں, گھریلو معاملات میں بھی لوگ اونچ نیچ کرتے رہتے ہیں. تو وہاں پر آپ نے اپنے خامد سے نہیں بگاڑنی کسی بھی صورت میں, اور اپنے خامد کی کوئی بات کسی کو اگر آپ بتائیں گی تو آپ بالکل بھی سمجھدار نہیں ہیں. یہ اکثر لڑکیاں یہ غلطی کر دیتی ہیں, اور ہمارے پاس کتنے طلاق کے کیسز ایسے آتے ہیں کہ جس میں لڑکیوں کی طلاق کروائی جاتی ہے, چونکہ 80% طلاق کے جو کیسز ہیں اس میں فیمیلز کی مسٹیک ہوتی ہے, چاہے لڑکے کی ماں کی ہو, چاہے لڑکی کی اپنی ہو, چاہے لڑکی کی ماں کی ہو, چاہے لڑکی کی بہنوں کی ہو. عورتیں لڑتی ہیں, اس لڑائی میں بندہ پھنستا ہے اور وہ طلاق ہو جاتی ہے. بہرحال ٹاپک ہمارا یہ تھا کہ کس ایج میں شادی کرنی چاہیے, اور جو ہے اس میں بچوں کا, لڑکا لڑکی کی جو بھی عمر ہے, 18 سال ہے, 20 سال ہے, 22 سال ہے, 24 سال ہے, 25 سال ہے, اگر وہ ذہنی طور پہ میچور نہیں ہے تو ان کی غلطی سے بھی شادی نہ کریں. اور اگر آپ کے بچے 18 سال کی عمر میں بھی ان چیزوں کو سمجھتے ہیں تو ان کی شادی کر دیں. بہت شکریہ آپ کا.